सबकी इजाज़त से मैं सबसे पहले तो आज जो इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ है पार्लियामेंट लॉजेस के बाहर अपोजिशन के कायदीन के साथ मुहतरमा मरियम औरंगज़ेब साहिबा और एहसन इकबाल साहब, मुसद्दिक मलिक साहब और अब्बासी साहब, शाहिद खकान अब्बासी साहब और मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब, इनके साथ जो बदसलूकी हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और कारकुनान की तरफ से सिक्योरिटी इदारों की मौजूदगी में, पुलिस की मौजूदगी में, मेरे ख्याल में आज पुलिस को भी ये इंस्ट्रक्शन पहले ही सी दी गई थी कि इस तरह हम बदतमीजी करेंगे और आप लोगों ने कोई हरकत नहीं करनी, आप लोगों ने उसको रोकना नहीं। तो ये एक ऐसा अमल जो एक हमारे मुआशरे में इंतहाई नापसंदीदा नजर से लोग उसको देखते थे, मेरे ख्याल में अब उसको रियासती सपोर्ट मिल रही है और रियासत की सपोर्ट और उसकी इमा पर वो सारी चीजें हो रही हैं, क्योंकि आज जो कुछ हुआ मेरे ख्याल में इट वाज प्लान्ड और उसको रोकने के लिए भी वो अपना बंदोबस्त कर सकते थे, लेकिन मेरे ख्याल में वो चाहते ही यही थे और यही अमल उनका मेरे ख्याल में फ्रस्ट्रेशन की आखिरी हद को दिखा रहा है। मैं साथ ही साथ आप तमाम मेंबरान को कंग्रेचुलेट भी करूंगा आज जो यूसुफ रजा गिलानी साहब की सेनेट की जीत, जो कि मेरे ख्याल में हमारी जीत थी और उनकी शिकस्त थी। और अगर कोई भी महज़ब मुआशरा होता, कोई भी महज़ब लीडरशिप होती दूसरी तरफ, तो जो हमें सालों साल से वो दुनिया के प्रेसिडेंट्स दिखाते थे कि उस मुल्क में ये होता है और इस मुल्क में ये होता है, हमें उन्हीं की फुट स्टेप्स को फॉलो करनी चाहिए। तो मेरे ख्याल में हम ये जो अक़दार है उसी को अगर फॉलो करते तो मेरे ख्याल में आज बजाय ये कि आज ये जो फेक किस्म का वोट ऑफ कॉन्फिडेंस वो ले रहे हैं या आई डोंट नो ले ली है मेरे ख्याल में उसने, तो उसके बजाय उसको मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए था। तकाजा तो यही था, लेकिन मेरे ख्याल में अखलाकियात और इन तमाम चीज़ों से तो वो लोग पहले ही से आरी थे। तो मैं एक दफ़ा फिर सबको मुबारकबाद देता हूँ उस शानदार जीत पर। और खान साहब से एक गुजारिश ये है कि आज उन्होंने एतमाद का वोट लिया है, किन लोगों से लिया है? उन लोगों से वो वोट ले रहे हैं जिन्होंने 2 दिन पहले ही इनके ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर दिया था, और फिर वो इल्जाम लगाते हैं कि इसमें पैसा चला है, इसमें वोटों की खरीद और फरोख्त हुई है। 16 के करीब हमारे मेंबरान जो हैं वो बिके हैं। तो अगर आपको इतना कन्फर्म है और आप इतने इस बात पर श्योर भी हैं कि यहां पर वोट बिके हैं, तो वो लोग फिर जो अपने वोट बेचते हैं, तो आप उनसे फिर क्यों एतमाद का वोट लेते हैं? अखलाकियात का फिर तो तकाजा ये भी है कि मिसाल आप स्ट्रेट अवे ही इस्तीफा दे देते और कह देते कि भाई चूंकि मेरे सपोर्ट में, मेरी सपोर्ट बेस में ऐसे लोग भी हैं जो वोट बेचते हैं, तो उनकी सपोर्ट बेस के ऊपर मैं प्राइम मिनिस्टरशिप नहीं करना चाहता, लिहाजा मैं इस्तीफा दूंगा। लेकिन बहरहाल वो भी उन्होंने नहीं दिया। आज का थोड़ा वहां पर जो हुआ पार्लियामेंट में, उसकी थोड़ी सी अक्कासी मैं करने की कोशिश करूंगा कि आज जब मैं गया वहां पर, बाय द वे मैं यहां पर मजीद तफसील में नहीं जानना चाहता, लेकिन आई एम अ मेंबर ऑफ अपोजिशन इन द पार्लियामेंट, आई एम नॉट अ पार्ट ऑफ पीडीएम। मैं जब वहां पर सेशन में गया तो वहां पर उन्होंने अपोजिशन की जितनी भी सीट्स थी वहां पर उन्होंने प्ले कार्ड्स लगाए हुए थे और नारेबाजियां उसके ऊपर अपनी लगाई हुई थी। तो फिर मैंने वहां पर स्टाफ से कहा, मैंने कहा आप लोग ये तमाशा क्यों देख रहे हैं? ये तो आपकी ड्यूटी है कि आप लोगों को, अगर वो कुछ यहाँ पर लगाते हैं, आप लोगों को उसको हटाना चाहिए था। तो ये तो इंतहाई ना मुनासिब, इसका मतलब ये आप लोगों की मर्जी से हुआ है। मतलब वो जितने भी गैर कानूनी काम पहले हुआ करते थे वो उसको
ریاست کی سرپرستی مل رہی ہے. مطلب یہ یہاں پر یا اگر وہاں پر جو مریم اورنگزیب صاحبہ یا جو اپوزیشن کی قیادت کے ساتھ جو ہوا, یا وہ جو پارلیمنٹ کے اندر جو ہو رہا تھا جو کہ غیر قانونی عمل ہے, وہ اس پوری رجیم میں, عمران خان کی اس رجیم میں وہ سارے کام ریاست کی سرپرستی میں ہو رہے ہیں اور اس کو ایک لیجیٹیمیسی پیچھے سے مل رہی. تو انہوں نے نہیں ہٹایا. میں نے وہ سارے پلے کارڈ وہ ہار وغیرہ جو انہوں نے لائے ہوئے تھے تو پھر میں نے وہ ہٹانے شروع کر دیے. پھر اپوزیشن کے چند رہنماؤں نے کہا کہ آپ رہنے دیں, ہم خود ہی اس کو ہٹا دیں گے. وہ پھر انہوں نے ہٹا دیا. پھر جب ووٹ کاؤنٹ شروع ہوئے, میری انڈرسٹینڈنگ تو یہ تھی کہ جو ان کے سپورٹ میں ہوگا وہ وہاں چلا جائے گا, جو ان کے اگینسٹ ہوگا وہ نوز لابی میں ہوگا. تو پھر میں نے ان سے پوچھا, پھر وہ اسپیکر صاحب نے کہا نہیں, یہ وہ اسٹاف نے بھی کہا کہ یہ تو صرف وہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا جو اس موشن کے سپورٹ میں ہوگا. میں نے کہا میں نے جانا ہے وہاں لابی میں, آپ لوگوں نے ووٹ کاؤنٹ کرنا ہے نہیں کرنا, اس سے یہ پھر آپ لوگوں کی مرضی ہے. بہرحال میں جا رہا ہوں اس کے اگینسٹ, اس ووٹ آف کانفیڈنس کے اگینسٹ. ایک چیز اور میں یہاں پر جو ہے جس کی بھی میں تحقیقات کا مطالبہ بھی کروں گا کہ آج جو نمبر وہ دکھا رہے ہیں وہ نمبر ہاؤس میں موجود نہیں تھا. جو فگر یہ لوگ دکھا رہے تھے یہ فگر ہاؤس میں موجود نہیں تھا. اور میں یہ کہوں گا کہ اس چیز کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے, ویڈیو فوٹیجز سب ہوں گی کہ کون کون ممبر یہاں پر آیا تھا, کس کس کی ٹک مارکنگ ہوئی ہے, کون جنونلی وہاں پر بیٹھا ہوا تھا اور کون انہوں نے ویسے ہی خانہ پوری کرنے کے لیے, اپنے نمبر پورے کرنے کے لیے ان کو وہاں پر بٹھایا ہوا تھا. تو اس چیز کا بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں. بہرحال اینی ہاؤ ایک دفعہ پھر آپ سب کا بھی کو ایک دفعہ پھر مبارکباد یوسف رضا گیلانی صاحب کی جیت پر, اور یہ اس امید کے ساتھ کہ یہ جو ملک کو جس نہج پر یہ لوگ لے گئے ہیں, جو معیشت کی, جو بے روزگاری کی, جو مہنگائی کے حالات ہیں, اور سب سے زیادہ انسانی حقوق کی جو پامالی ہم آج دیکھ رہے ہیں, جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز, جو انفورسڈ ڈسپیرنسز ہم آج دیکھ رہے ہیں, شاید اس کی مثال ہمیں اس سے پہلے کبھی ملی ہو. تو انسانی حقوق کی پامالی بھی اپنے انتہائی حدود کو چھو رہی ہے, اور میرے خیال میں اس رجیم سے چھٹکارے کا وقت آ چکا ہے. اور شاید کیونکہ جب ہم یہ الیکشن ہو رہا تھا تو پی ٹی آئی کے جو ممبران سے ان سے بھی ہم ملنے رہے تو وہ بھی یہ کہتے تھے کہ پہلی دفعہ ہمیں یہ احساس ہو رہا ہے کہ ہم ایم این ایز بھی ہیں. تو یہ 2-3 دنوں میرے خیال میں جو ان کو اندازہ ہوا ہے, کم از کم ایم این ایز کی قدر تو بڑی ہے تھوڑی, وہ جو ان کے اپنے ممبران ہیں ان کو بھی ابھی احساس ہونے لگا ہے کہ ہم بھی ممبران اسمبلی ہیں. تو میرے خیال میں ان کے دن گنے جا چکے ہیں, اور یہ جو سپورٹ بیس ہے یہ بڑھتی جائے گی. اور اب فیوچر کا تو جو بھی ہے, جو اپوزیشن کی جتنی بھی قیادت ہے مل بیٹھ کر جو فیصلہ کرے گی تو اسی کو پھر فالو کریں گے. بہت شکریہ, تھینک یو. شکریہ.